वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। बताएं आपको इलेक्शन कमीशन ने 8 फरवरी को आम इंतखाबात का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जारी करदा नोटिफिकेशन में कहा गया है कि आम इंतखाबात के लिए पोलिंग 8 फरवरी को होगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिफिकेशन में सुप्रीम कोर्ट के समाअत और अहकामात का भी हवाला दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने इससे कबल 11 फरवरी को इंतखाबात कराने का ऐलान किया था, ताहम सदर मुमलिकत से जब मुशावरत की गई तो 8 फरवरी की तारीख सामने आई। सुप्रीम कोर्ट ने 90 दिन में इंतखाबात के लिए दायर दरखास्तें निपटा दी। हुक्मनामे में कहा, सदर से इत्तफाक के बाद इंतखाबात की तारीख का नोटिफिकेशन जारी हो चुका। नोटिफिकेशन के मुताबिक इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। एडवोकेट जनरल के मुताबिक किसी सूबाई हुकूमत को इंतखाबात की तारीख पर एतराज़ नहीं। वफाकी व सूबाई हुकूमतें यकीनी बनाएं इंतखाबात का अमल 8 फरवरी को बगैर किसी रुकावट मुकम्मल हो। जस्टिस अतहर मन्नुल्लाह ने कहा, अदालत आइन और कानून की किसी खिलाफ वर्जी की तौसीक नहीं कर रही। इलेक्शन कमीशन यकीनी बनाए 8 फरवरी को इंतखाबात हर सूरत हों। इलेक्शन कमीशन हर कदम कानून के मुताबिक उठाए। आपने अदालत का दोस्ताना चेहरा देखा है, दूसरा चेहरा हम दिखाना नहीं चाहते। तो इंतखाबात अच्छे माहौल में होंगे। हुक्मनामे में कहा गया है कि 2 नवंबर की मुलाकात के बाद इंतखाबात की तारीख पर इत्तफाक हुआ। तस्लीम शुदा हकीकत है, असम्बली 9 अगस्त को वज़ीर-ए-आज़म के एडवाइस पर तहलील हुई। इलेक्शन की तारीख का ऐलान न होने से पूरे मुल्क को तशवीश हुई। कुछ खदशे का इजहार किया गया, इलेक्शन नहीं होंगे, आइन को नज़रअंदाज करने का कोई ऑप्शन नहीं। डीआई खान में पुलिस वैन के करीब धमाके में 5 अफराद जहाँ भाग और पुलिस एहलकारों समेत 20 अफराद जख्मी हो गए। नेरा खाल खान में टांग अड्डा पर पुलिस वैन के करीब धमाका हुआ। पुलिस वैन एलिट फोर्स की नफरी को टकवाड़ा चेकपोस्ट लेकर जा रही थी कि धमाका हो गया, जिसमें 5 अफराद जहाँ भाग और एहलकारों समेत 20 अफराद जख्मी हुए हैं। जहाँ अफराद की लाशों और जख्मियों को फौरी तौर पर करीबी हस्पताल मुंतकिल किया गया। नेरा इस्माइल खान पुलिस का कहना है कि धमाके के बाद जाए वकुआ पर फायरिंग की आवाज़ें भी सुनी गईं। पुलिस के मुताबिक बारूदी मवाद मोटरसाइकिल में नस्ब किया गया था। धमाका मसरूफ तरीन इलाके में हुआ है, यहाँ काफ़ी हद तक रश होता है। साबिक वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने कहा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हमें तो नहीं मिली और कौन नहीं चाहता कि लेवल प्लेइंग फील्ड ना हो। सेनेट में इज़हार ख्याल करते हुए इसहाक़ डार ने कहा, हक़ाइक़ रिकॉर्ड पर लाता हूँ। आइन कहता है 90 दिनों में इलेक्शन हो, आइन की बाकी शिकें भी सामने रखनी है। उन्होंने कहा कि मरदमशुमारी को 2 अगस्त को इत्तफ़ाक़ राय से मंजूर किया गया और मरदमशुमारी हतमी हो जाए तो इलेक्शन कमीशन को हल्का बंदी करनी है। हम भी चाहते थे 90 दिनों में इलेक्शन हो और पहले बजट में इलेक्शन के लिए मख्तस रकम 5 अरब रुपये थी। इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए 54 अरब रुपये दरकार थे। हमने इलेक्शन कमीशन को 46 अरब रुपये देने का तय किया, जबकि पंजाब और केपी के इलेक्शन के लिए इजाफी 16 अरब दरकार थे। साबिक वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि कुछ कुव्वतों का मकसद था पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करे, हमें इज्तिमाई तौर पर सोचना चाहिए, ये पाकिस्तान का मसला है। साबका हुकूमत के एक साहिब ने कहा कि लैंड माइन बिछा कर जा रहे हैं, ऐसी सोच वाले शख्स को सियासत में होना ही नहीं चाहिए। हमने इलेक्शन की ज़्यादती पर वाइट पेपर इशू किया और 35 पंचर वाली बात झूठी थी। लीगी रहनुमा का कहना है कि मैंने बजट में यकीनी बनाया कि इलेक्शन कमीशन का बजट बनाऊं। एक तरफ अदलिया, एक तरफ पार्लियामेंट और एक तरफ काबीना थी। हमारी हुकूमत ने बजट को इलेक्शन कमीशन को रिलीज़ करने के सारे इक़दाम किए। अगर आपने IMF का प्रोग्राम डिरेल किया तो आप ही PDM पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने एक और नया रिकॉर्ड कायम कर लिया। PS 6.5 साल बाद 53,000 पॉइंट्स की हद अबूर कर ली। जुमे के रोज़ मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी के बाद PS ने एक और नया रिकॉर्ड कायम किया है। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज़ PE 100 इंडेक्स तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया है। KSE 100 इंडेक्स में 600 पॉइंट्स तक का इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जिसके बाद कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स 53,248 पॉइंट की सतह पर ट्रेड हुआ। इससे कबल 100 इंडेक्स 24 मई 2017 को बुलंद तरीन सतह 53,127 की सतह पर पहुंचा था। माशी माहिरीन ने कहा कि इंतखाबात की तारीख के ऐलान से सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ है, जबकि IMF से जायज़ा मुज़ाकरात पेशरफ्त का भी मार्केट पर मस्बत असर पड़ा है। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने जरदारी हाउस नवाबशाह में पार्टी कारकुनान और मौजूदीन से मुलाकात की। आसिफ अली जरदारी ने कारकुनान से सियासी हिकमत अमली और इंतखाबी मुहिम पर तबादला ख्याल किया। साबिक सदर ने कहा कि पीपल्स पार्टी मुल्क में अगली हुकूमत बनाएगी। उन्होंने कहा कि जियालों ने हर दौर में चैलेंजेस को कबूल किया। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पीपल्स पार्टी का हर कारकुन अवामी हुकूमत के क़याम के लिए पुरअज़्म है। गज़ा में इसराइली फ़ौज की रिहायशी आबादियों पर वहशियाना बमबारी जारी है। जबालिया पनागुज़ीन कैंप पर लगातार तीसरे रोज़ बमबारी के अलावा इसराइली फ़ौज ने अलबरीश पनागुज़ीन कैंप पर भी बम बरसा दिए। इसराइल ने शाती कैंप में अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे के तहत चलने वाले स्कूल को भी निशाना बनाया, जबकि इसराइली तैयारों ने गाज़ा कल कुद हस्पताल के करीब भी बम बरसाए।
گزشتہ 3 روز میں ہوئے حملوں میں شہداء کی تعداد 200 سے تجاوز کر گئی، جبکہ 700 سے زیادہ زخمی اور 100 سے زائد افراد لاپتہ ہو گئے ہیں۔ اب تک اسرائیلی حملوں میں 3700 سے زائد بچوں سمیت شہید فلسطینیوں کی تعداد 9200 ہو گئی ہے، جبکہ 24000 سے زائد فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کی جانب سے پورے غزہ شہر کا محاصرہ کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے، جس کے بعد زمینی فوج کی بڑی کارروائی کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی فوج کے خلاف حماس اور حزب اللہ کے جوابی حملے بھی جاری ہیں۔ جنوبی لبنان سے اسرائیلی شہر کریات سمونہ پر راکٹوں سے حملہ کیا گیا۔ حزب اللہ کے حملے میں متعدد گاڑیوں اور مکانات میں آگ لگ گئی۔ سندھ کے نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے فلسطینی طلباء کے لیے بڑی امارات کا اعلان کر دیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر نے متعلقہ حکام کو صوبے کے سرکاری انجینئرنگ اور میڈیکل کالجز میں زیر تعلیم فلسطینی طلباء کی ٹیوشن فیس، ہاسٹل فیس معاف کرنے کی ہدایت کی ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے صوبے کی جامعات کو بھی فلسطینی طلباء کے لیے اسکالرشپ کا بندوبست کرنے کی ہدایت کی ہے۔ سندھ کے مختلف سرکاری انجینئرنگ اور میڈیکل کالجز میں 48 طلباء فلسطینی زیر تعلیم ہیں۔ یوم اقبال کے موقع پر ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ کابینہ ڈویژن کی جانب سے اقبال ڈے کی چھٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 9 نومبر بروز جمعرات ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی۔ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ اسرائیل فلسطین میں درندگی کر رہا ہے۔ یہودی امریکی وزیر خارجہ کہتا ہے امریکہ اسرائیل کے ساتھ ہے۔ مسلم حکمران بھی کہیں ہم فلسطین کے ساتھ ہیں۔ اسرائیلی ریاستی دہشت گرد ہیں، فلسطینی مجاہد اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ کراچی میں طوفان اقصی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا جے یو آئی کل بھی آزادی کے لیے جہاد کے ساتھ تھی، آج بھی ہے۔ فلسطینی بھائیوں نے آواز دی، ہم نے لبیک کہا۔ پورے ملک میں فلسطین کے حق میں مظاہرے ہوں گے۔ فلسطینی بھائی کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کی آواز پر اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ پورا پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ پاکستان امریکہ کی جاگیر نہیں، نہ ہی کسی خاص طبقے کی جاگیر ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ انگریز بھی ہمیں دہشت گرد کہتا تھا، ہم نے برصغیر سے اسے بھگا دیا۔ ہم افغانستان سے امریکیوں کو بھگایا، ہم نے افغانستان میں جنگ کرنے والوں کو مجاہد کہا۔ 7 اکتوبر کو حماس نے اسرائیل پر حملہ کیا کیونکہ وہ آزادی چاہتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ الیکشن میں اب دیکھیں آپ ہمارا مینڈیٹ کیسے چوری کرتے ہو۔ 2018 میں الیکشن میں ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا۔ 2018 کے بعد ہم نے اسرائیلی ایجنٹ کا مقابلہ کیا۔ الیکشن کا اعلان ہو گیا ہے، اب ہم اور آپ میدان جنگ میں ہیں۔ ہم الیکشن کے نظام میں بتائیں گے کیسے چوری ہوتی ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر علی ظفر اور نون لیگ کے رہنما بیرسٹر ظفر اللہ خان نے کہا ہے کہ نگراں حکومت کا تصور ناکام ہو چکا۔ نگراں حکومت نہیں ہونی چاہیے۔ دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا کہ نگران حکومتوں کو اس لیے بنایا گیا تھا کہ نگران حکومتیں نیوٹرل ہوں گی اور صاف شفاف الیکشن ہوں گے، مگر نگراں حکومتیں ناکام رہی ہیں۔ بیرسٹر ظفر اللہ خان نے کہا کہ نگراں حکومتیں تباہی ہیں۔ آئینی ترمیم کے ذریعے نگراں حکومتوں کا خاتمہ ہونا چاہیے اور الیکشن کمیشن نے اختیارات میں اضافہ کیا جائے۔ ایم کیو ایم پاکستان نے عام انتخابات کے حوالے سے تیاریاں تیز کر دیں۔ کراچی میں 100 سے زائد انتخابی دفاتر کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ایم کیو ایم کی قیادت نے سینٹرل آرگنائزنگ کمیٹی کو عوامی رابطہ مہم تیز کرنے کی ہدایت کی ہے، جبکہ کراچی میں 100 سے زائد انتخابی دفاتر کھولنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ رواں ہفتے ایم کیو ایم میں مختلف اہم شخصیات بھی شمولیت اختیار کریں گی۔ اسرائیلی وزیراعظم کے ترجمان تل ہنز غلطی سے غازہ کی صورتحال پر سب کچھ سچ بول گئیں۔ غازہ میں بے گناہ شہریوں کو قتل کرنے اور فلسطینیوں کی نسل کشی کے منصوبے سے متعلق سچ آخرکار الفاظ بن کر ان کے زبان سے باہر آ ہی گئے۔ امریکی ٹی وی کو انٹرویو کے دوران اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کے ترجمان نے کہا اسرائیل غازہ میں کسی اور کو نشانہ نہیں بنا رہا سوائے سویلینز کے۔ تل ہنز کی زبان سے الفاظ نکلے ہی تھے کہ وہ گڑبڑا گئیں۔ انہوں نے فوراً ہی اس بات کو گھما دیا اور کہنے لگیں کہ نہیں، نشانہ دہشت گرد ہیں۔ چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی کے مستقبل سے متعلق سمری نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو موصول ہو گئی۔ وزارت بین الصوبائی رابطہ کی طرف سے وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو چیئرمین پی سی بی کے مستقل سے متعلق سمری بھیجی گئی، جس میں وزیر اعظم سے رائے مانگی گئی ہے۔ سمری میں کہا گیا ہے کہ موجودہ مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین ذکا اشرف کی مدت کل پوری ہو رہی ہے اور ان کے مستقبل سے متعلق وزیر اعظم اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ سمری میں مزید کہا گیا ہے کہ چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن 5 جولائی کو جاری ہوا، جس کی مدت 4 ماہ